अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज फिर मैं हाजिर हूँ आपके सामने एक नई वीडियो के साथ। उसके टाइटल से तो आपको पता चल ही गया होगा मैं किस टॉपिक पे वीडियो बनाने लगी हूँ। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ऐसे नामों के बारे में मैं आपको बताने लगी हूँ। अल्लाह के वैसे तो सारे ही नामों की बहुत फजीलत है, बहुत बरकत वाले हैं, लेकिन आज मैं आपको ऐसे बताने लगी हूँ जिन के नाम लेकर, वो नाम लेकर आप अल्लाह से जो दुआ मांगो आपकी दुआ कबूल होगी। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। जो मेरे चैनल पर न्यू है प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और एक अच्छा सा कमेंट कीजिएगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात कह लूँ जी, किसी ने लिखा जी ब्लैक दुपट्टा ब्लैक सूट, आई थिंक सूट का लिखा, तो मैं ब्लैक सूट बहुत ज़्यादा पहनती हूँ। अब आके मैंने कुछ कलरफुल मतलब ड्रेसेस कपड़े बनवाए हैं, लेकिन मैं ब्लैक बहुत ज़्यादा, हर प्रिंट में मेरा ब्लैक कलर होता था। तो कुछ टाइम से मैंने कहा चलो चेंज करती हूँ और हर एक के साथ मैं कोशिश करती हूँ ब्लैक दुपट्टा लूँ। और अभी भी मैं लेते लेते मुझे याद आया और मैंने ब्लैक दुपट्टा नहीं लिया। मैं ब्लैक को बहुत पसंद करती हूँ हर चीज़ के साथ। मुझे फैमिली में भी कहते हैं हर सूट के साथ ब्लैक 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 क्यों करती हो, बस मुझे ब्लैक कलर से बहुत प्यार है। खैर अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा मैं इसलिए बता दूँ कि मेरे पास दुपट्टों की लाइन लगी हुई है और इस तरह, लेकिन मुझे ब्लैक में वैसे ही मुझे ब्लैक कलर पसंद है। पर्सनली घर में भी बाहर भी मोस्टली मैं ब्लैक को ही प्रेफर करती हूँ, यहाँ तक कि मैंने अपनी शादी वाले दिन भी ब्लैक ही पहना था। खैर चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको वो नाम बताने लगी हूँ, इन नामों को आप पढ़े, आप जितनी भी मुश्किल में होंगे आपकी इंशाल्लाह आप उस मुश्किल से निकलेंगे। आज मैं आपको सिर्फ 4 नामों का बताती हूँ। सबसे पहला नाम है जी अल जब्बारू एंड अल कहारू। अल जब्बारू और अल कहारू का ज़्यादा से ज़्यादा विर्द करें जब आप बहुत ही मुश्किल में हो, बहुत ही परेशानी में हो, बहुत ही मजबूर हो और आप चाहते हैं, मतलब मैं आपको एग्जांपल देके समझाती हूँ। जैसे कि आप रात को सोते हैं, आप फजर के लिए नहीं उठ पाते, आप नियत करते हैं कि मैं सुबह को उठूँगा और या उठूँगी नमाज़ पढ़ूँगी, आप नहीं अदा कर सकते तो आप अल्लाह से कहें, अल्लाह को अल जब्बारू के नाम से पुकारे और कहें मेरे अल्लाह मुझे जो है, मैं आपको इस नाम से पुकारता हूँ, मुझे वो हिम्मत दे कि मैं सुबह उठूँ और सुबह की नमाज को अदा करूँ। तो ये नाम जो है आप इस तरीके से किसी भी चीज़ से, मतलब आप जो काम करना चाह रहे हैं वो नहीं हो पा रहा और अल्लाह से मदद मांगे अल्लाह का नाम लेके। जब हम अल्लाह को उनके नामों से पुकारते हैं तो अल्लाह को बहुत अच्छा लगता है, तो इसलिए अल्लाह को उनके नामों से पुकारा करें। और अल जुबारू है, सॉरी अल जुबार का बता दिल कहारू होते हैं जब कोई दुश्मन आपको बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है, बहुत तंग कर रहा है, आपके रास्ते में रुकावटें पैदा कर रहा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा कहारों का विर्द करें। इंशाल्लाह वो आपकी हर जो है ना, आपकी किसी भी मतलब टांग अड़ाने की, कह लें एग्जाम्पल देते हैं, टांग अड़ाने की कोशिश भी करेगा तो वो नाकाम होगा। आप अपने मकसद में कामयाब होगे। मकसद आपका नेक होना चाहिए, ठीक है, वो तो अल्लाह को पता चल जाता है हम किस मकसद के लिए दुआ कर रहे हैं और वही दुआएं कबूल होती हैं जो नेक इरादों से की जाती हैं, किसी को नुकसान पहुंचाने के गर्ज से नहीं है। या कहारो तब विर्द करें, इंशाल्लाह आपके दुश्मन आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। और एक नाम है जी या वकीलो, मतलब अल वकीलो, ठीक। अल्लाह को इस नाम से पुकारे, मतलब वकील एक हाजी होती है, जैसे हम किसी अदालत में देते हैं, कुछ भी देते हैं, कोई भी मसला हमें दरपेश आता है तो कई मसले जैसे होता है ना, जज घर में कह लें, कहीं पे भी कह लें, कोई भी जगह पे लोगों की मतलब कोई बड़ा आता है जो उस चीज़ का फैसला करता है। इसी तरह जब आप बहुत ही मुश्किल में फंस जाते हैं, बहुत परेशानी में, जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ वाक़या हुआ था और फिर बेशक जितने इल्ज़ामात उन पे लगे, जो कुछ हुआ, एंड पे उनको जो है थी रिहाई मिली थी और उनकी मतलब उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया था, उनकी अल्लाह की अदालत में उनको पाक साफ जो है बरी किया गया था। इसी तरह अगर आप किसी मुश्किल में, किसी परेशानी में, किसी मुकदमा में ऐसी जगह पे फंस चुके हैं तो अल वकीलू के नाम से अल्लाह ताला को याद करें। अल फत्ताहू मैं जल्दी जल्दी इसलिए बता रही हूँ कि कई लोग फिर वीडियो को स्किप कर देते हैं, पहले नाम फिर मैं आपको बाद में भी बताऊँगी। अल फत्ताहू, आज मैं 4 नामों का जिक्र करूँगी। अल फत्ताहू, जब आप किसी चीज़ में मकसद में कामयाबी चाहते हैं कि अल्लाह आपको कामयाबी दे, तो अल्लाह को इस नाम से पुकारें, इंशाल्लाह आपको आपके मकसद में कामयाबी मिलेगी। अल मैं आपको बता चुकी हूँ, अल जबारू, अल कहारू, अल वकीलू, अल फत्ताहू, ये अल्लाह के नाम ऐसे हैं। इन नामों से अल्लाह को पुकारें और इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको
ہر مشکل سے، ہر پریشانی سے، ہر دشمن سے بچائے گا اور ہر پریشانی سے نکالے گا. اور یہ تنہائی میں بیٹھ کے، اکیلے بیٹھ کے اللہ تعالیٰ کو اللہ کے ناموں سے یاد کیا کریں، پھر دیکھا کریں کہ آپ کی دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں. اور کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو قبول نہیں ہوتی. میں نے آپ کو پہلے بھی کئی بار بتایا، اس پہ صبر شکر کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ ہمارے لیے بہتر سوچا ہوگا. اس میں ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جی ہم تو مانگتے رہے ہماری دعا قبول ہے. سارے کام دیکھو، اللہ ہمارے لیے ہماری ساری دعائیں سنتے ہیں، لیکن اگر نہ سنے تو کیا اللہ نہیں سننی ہے؟ ہم لوگ کا کام نہیں ہے کہ ہم لوگ بھی، یہ اللہ کی آزمائش ہے کہ اگر میں اپنے بندے کو نہیں عطا کرتا کیا وہ صبر کرتا ہے؟ ہم پہ کچھ بھی فرض نہیں کہ ہم صبر کریں. ہم نے کیا بس ہر وقت یہی کہنا ہے کہ ہم نے جو منہ سے نکالا اور وہ چیز جو ہے ہماری، جو ہم نے مانگا کیا وہ ہمیں اسی ٹائم وہ ہماری دعا قبول ہو جائے. ہمارا بھی کام ہے صبر سے کام لینا، صبر کرنا، اللہ کی آزمائش پہ پورا اترنا اور اللہ سے مانگنا. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو میرا بندہ کسی محفل میں مجھے یاد کرتا ہے میں اس کو یاد کرتا ہوں. اگر وہ دل میں یاد کرتا ہے میں اس کو دل میں یاد کرتا ہوں. مطلب اگر میرا بندہ مجھے پکارتا ہے تو اس سے کئی گنا زیادہ میں اس کو پکارتا ہوں. اگر ہم لوگ کسی محفل میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کو یاد کر رہے ہیں، تو میں اپنی ادھر فرشتوں کی، مطلب اللہ کی جو محفل ہے وہ ان کے، ہماری تو کچھ بھی نہیں ہے نا. کتنی اللہ ہمیں اگر کسی جگہ پہ پکارے، ہمیں یاد کرے، تو وہ کیا ہے؟ وہ تو انسان، میں کہتی ہوں کیا ہوگا اس کے لیے؟ اس نے ہر چیز کو پا لیا جب اللہ نے اس کو پکارا. تو اس لیے اللہ کہتا ہے جب میرا بندہ مجھے یاد کرتا ہے، کوئی محفل سے جاتا ہے، اس محفل میں مجھے یاد کرتا ہے، کوئی میری دین کی بات کو پھیلاتا ہے، تو میں اپنے فرشتوں کو کہتا ہوں ان کو چاروں طرف سے کور کر لو، اپنے پر بچھا دو میرے بندوں پہ جو میرا ذکر کر رہے ہیں، مجھے یاد کر رہے ہیں. اگر میرا بندہ ایک بار مجھے پکارے گا تو میں دوڑتا چلا اس کی طرف آؤں گا. یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے. ہر ایک نے سنا ہوا ہے، پڑھا ہوا ہے، لیکن اب یاد نہ رہے وہ الگ بات ہے. اگر دیکھیں اللہ تعالیٰ ہم سے کتنا پیار کرتے ہیں، اللہ کو یاد کریں، اللہ کو تنہائی میں یاد کریں. اگر آپ اللہ کے بارے میں مطلب سوچتے ہیں نا کہ انشاءاللہ اللہ میرے لیے بہتر کرے گا، تو آپ کے لیے بہتر ہوگا. اگر آپ کہتے ہیں نا اچھا سوچو گے اچھا ہوگا، یہ کیوں ہے؟ یہ چیز بہت افیکٹ کرتی ہے پازیٹیو اور نیگیٹیو چیزیں. اس لیے اپنی لائف میں ہمیشہ پازیٹیو رہیں، نیگیٹیو چیزوں کو اگنور کر دیں. دیکھو اچھا ہو گئی جو بھول جو ہر مطلب لائف میں ہو جاتی ہے انسان سے، کسی کی بھی، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرو. یہ نہیں کرو کہ ہم تو ہے اسی طرح کہ ہم نے اسی طرح رہنا، کوئی فائدہ نہیں. اللہ سے معافی مانگو، اللہ سے ہدایت مانگو. سدا ہم نے اس دنیا میں نہیں رہنا، تو ایسا کام کرو، اللہ کو یاد کرو کہ اللہ ہمیں بھی یاد کرے. اللہ کہتا ہے کہ میرا بندہ ایک بار مجھے بلاتا ہے تو میں کتنے قدم، ایک قدم میری طرف چل کے آئے گا، میں کتنے زیادہ قدم اس کی طرف بڑھ کے آتا ہوں. تو اس لیے اللہ کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ایک تسمہ بھی چاہیے ہوتا تھا نا، وہ تو اللہ سے مانگتے تھے. تو ہمیں بھی کوئی ایک چیز چاہیے نا، سوئی جتنی بھی اپنے اللہ سے مانگو. کسی بھی بندے پہ امید مت رکھو، کسی بھی بندے پہ مت سوچو کہ وہ دے گا، وہ نہیں. اللہ دے گا اور اللہ دے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے مانگ کے تو دیکھو، مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے. تنہائی میں مانگو، تنہائی میں اللہ کا ذکر کرو، اللہ کو یاد کرو، پھر دیکھو اللہ اپنے بندے کو کیسے یاد کرتا ہے. یہ ایسے نام میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اپنی مشکل وقت میں، اپنی پریشانیوں میں اللہ کو یاد کرو. اور پھر اپنی اس بہن کو دعاؤں میں یاد رکھنا کہ میں جتنی کوشش کر سکتی ہوں، جتنا نالج ہے، جتنا میں نالج لے رہی ہوں یا پڑھ رہی ہوں، لینے کی کوشش کر رہی ہوں، اور یہ سب باتیں کنوے کرنے میں، مطلب یہ بتانے میں اگر مجھ سے کوئی غلطی، کوئی کوتاہی، کوئی بولنے میں، بتانے میں ہو جائے تو اس کو اگنور کیجیے گا. اور اللہ بھی مجھے معاف کرے، کیونکہ میری نیت صاف ہے، میرا دل صاف ہے. میں کہتی ہوں کہ جو میرے پاس نالج ہے میں دوسروں تک پہنچاؤں. تو اللہ اسے قبول فرمائے، اور آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تو اب مجھے اجازت دیں، ملیں گے. اگر آپ کا کوئی کویسچن ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، میں ضرور رپلائی کرنے کی کوشش کروں گی. تو یا نہیں تو ویڈیو بناؤں گی. تو اس کو ضرور کریے گا، اس کو کر کے دیکھیے گا، اور بس مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.